हेल्थ कार्ड देने के लिए। हाजी नवाज रजा साहब, प्रेसिडेंट PFUJ दस्तूर, अपना कार्ड वसूल कर रहे हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से। इसके बाद मैं दरख्वास्त करूंगी नैयर अली साहिबा से, स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, न्यूज़ 1 से ताल्लुक़ रखती हैं, सहाफ़त के लिए, सहाफ़ियों के लिए इनकी बड़ी खिदमत हैं। नैयर अली साहिबा तशरीफ़ लाइएगा, अपना कार्ड वसूल कीजिएगा। इसके साथ ही मैं दावत दूंगी मोहम्मद वहीद साहब को, जो कि सेक्रेटरी जनरल है मीडिया वर्कर्स ऑर्गेनाइजेशन के, डेली मुसलमान से इनका ताल्लुक़ है। सिद्दीक अंजर साहब, मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगी स्टेज पर तशरीफ़ लाइए और अपना हेल्थ कार्ड वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से वसूल पाइए। सिद्दीक अंजर, चेयरमैन एपनेक। और अब जैसा कि मैंने तकरीब के आगाज़ में आपसे कहा कि इस हेल्थ कार्ड में नज़रअंदाज नहीं किया गया है, ख्याल रखा गया है हमारे फ़नकारों का, तो पाकिस्तान के एक नामवर ड्रामा एक्टर अंजुम हबीबी साहब हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। अंजुम साहब, आपसे दरख्वास्त है स्टेज पर तशरीफ़ लाइए और वज़ीर आज़म पाकिस्तान से अपना हेल्थ कार्ड वसूल कीजिए। अंजुम हबीबी साहब। और अब राबिया तबस्सुम साहिबा, आपसे दरख्वास्त है स्टेज पर तशरीफ़ लाइए, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से अपना हेल्थ कार्ड वसूल कीजिए। राबिया तबस्सुम साहिबा। प्राइम मिनिस्टर साहब, इसमें तमाम लोगों ने बहुत मेहनत की, क्योंकि आपने ये कहा था कि ये बड़ी हंगामी उस पर करें, और इनके अलावा जो हेल्थ कार्ड्स हैं उसका भी डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट हो गई है। मुबशर हसन साहब, सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन, सुहेल अली ख़ान साहब, मैं सबका शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने अपना इसमें दिन रात काम किया है। अब मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से कहूँगी कि जी वो ख़ताब के लिए तशरीफ़ लाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा मरियम औरंगज़ेब साहिबा, वफाकी वज़ीर इत्तलात, मोहतरम चौधरी आज़म नज़ीर तारड़ साहब, वफाकी वज़ीर कानून, मोहतरमा महनाज अज़ीज़ अकबर साहिबा, पार्लियामेंटेरियन, और सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन, सेक्रेटरी लॉ, इंतहाई काबिल एहतराम सहाफ़ी भाई, और सहाफ़त के मैदान में हमारी बहुत मुमताज़ ख़वातीन बहनें और दीगर मेहमान निगरामी, अस्सलाम वालेकुम। आज ये बड़ा एक अहम दिन है कि पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मर्तबा जो हमारे वर्किंग जर्नलिस्ट हैं, जो कि ज़िंदगी के अपने इस दौरानिए में अपनी ज़िम्मेदारी फ़र्ज़ की अदायगी में वो बड़े बड़े कठिन और मुश्किल चैलेंजेस का मुकाबला करते हैं। कई जगह बहुत ख़तरात पेश आते हैं। फिर अगर अल्लाह हम सबको, आप सबको शफा दे, बीमारी भी ज़िंदगी का हिस्सा है, उस हवाले से भी मैं समझता हूँ कि ये प्रोग्राम जो हेल्थ कार्ड का, जिसका आज इजरा किया गया है, मैं आप सबको इसके लिए दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ, और इसके लिए मोहतरमा मरियम औरंगज़ेब साहिबा को और उनके सेक्रेटरी, उनकी टीम को ख़ुसूसी तौर पर मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने ये बहुत एक नेकी का काम किया, बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी आज अदा की है। मैं समझता हूँ कि ये सहाफ़त के मैदान में आज ये इनकलाबी कदम है। इसके अलावा मैं आज यहाँ पर अपने सहाफ़ी भाई नवाज़ रज़ा साहब को मिला, बड़ी खुशी हुई। ये बड़े हमारे साथी, मोहतरम साथी हैं। अल्लाह ताला इनको शफ़ा अता फ़रमाए और लंबी उम्र अता फ़रमाए। मैं इंशाअल्लाह
ان سے جلد ملاقات کروں گا اور پرانی یادیں ہم انشاءاللہ تازہ کریں گے۔ دوسری بات، یہاں پہ چودھری اعظم مزید تارڑ صاحب نے جو تمام جو قوانین ہیں ان کا جو پورٹل بنایا ہے اور ان کو جو ڈیجیٹائز کیا ہے، اور اب پوری جو پاکستانی قوم ہے پوری دنیا ایکسیس کر سکتی ہے، اور تمام قوانین اور تمام آئینی دفعات جو ہیں ان کا فی الفور اس کا مطالعہ کر سکتی ہے، اس سے ہیلپ حاصل کر سکتی ہے۔ اس کے لیے میں چودھری اعظم مزید تارڑ صاحب کو اس بہت زبردست کام کو جو پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے، اس کے لیے ان کو، ان کے سیکرٹری، ان کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اور آخری بات، میں نے یہ مریم اورنگزیب صاحبہ کے ساتھ مشاورت کے ساتھ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور اس کا میں آج یہاں پر انتہائی انکساری کے ساتھ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ وہ صحافی بھائی اور میں نے جو اپنی فرض کی ادائیگی میں، لائن آف ڈیوٹی میں، اگر وہ خدا نخواستہ وہ زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھیں، تو ان کے لیے ہم نے یہ اسپیشل فنڈ، اس کے لیے اس کے قیام کا آج میں اعلان کر رہا ہوں، جس کے لیے کبھی خدا نخواستہ کسی سے ایسا حادثہ پیش آتا ہے اور وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، تو ان کو 40 لاکھ روپیہ اس پی ایم فنڈ سے ان کو ادائیگی ہوگی۔ یہ رقم یقیناً بہت ناکافی ہے آج کے جو مشکل حالات کی بنا پر، لیکن یہ شروعات ہے، اور انشاءاللہ جب اللہ تعالیٰ پاکستان کو مزید وسائل سے نوازیں گے تو انشاءاللہ اس میں یقیناً اس میں اضافہ ہوگا۔ مجھے یاد ہے کہ جب میں پنجاب میں خدمت کرتا تھا عوام کی، تو وہاں پر جو سپاہی، پولیس کا افسر وہ اپنی لائن آف ڈیوٹی میں جام شہادت نوش کرتا تھا، اس کو شروع میں کوئی مجھے یاد ہے 30 لاکھ روپے، 40 لاکھ روپے، پھر وہ وقت آیا کہ ہم نے ان کے لیے فی کس اگر کوئی لوگوں کی زندگی بچاتے ہوئے اپنی جان جو قربان کر دیتا ہے، ان کو ہم نے 5 کروڑ روپیہ فی کس کا وہاں پر پنجاب میں سلسلہ بنایا تھا۔ مجھے امید ہے کہ وقت آئے گا جب اللہ تعالیٰ ہمیں وسائل عطا فرمائیں گے، پاکستان خوشحال ہوگا، تو یہ انشاءاللہ اس میں مزید اضافہ ہوگا۔ آج میں آپ کا ایک مرتبہ پھر سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آپ اپنی ذمہ داری، فرض کی ادائیگی میں بڑی محنت سے کام کرتے ہیں، اور مجھے اس ذمہ داری پہ 15 ماہ، اب 16 ماہ ہو چلے ہیں جب سے میں نے یہ ذمہ داری سنبھالی۔ 11 اپریل 2022 کو، پچھلے سال، آج تک کسی کالم نویس نے، کسی صحافی نے کوئی سٹوری لکھی ہو خلاف، کوئی کرٹیک، کوئی تنقید کی ہو، کوئی مہربانی کی ہو، میں آپ سب کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ آج تک میں نے کبھی نہ کسی سے گلہ کیا۔ یہ آپ کا فرض ہے، آپ کی ذمہ داری ہے، آپ ادا کریں۔ تو یہ ہمیں اس سے زیادہ اور کوئی خوشی نہیں ہو سکتی، ماں سوائے صرف ایک بات کے کہ تنقید حقائق پر مبنی ہو تو اس سے بہت مدد ملتی ہے، اور کرٹیسزم اگر فیکٹس پر ہو تو اس سے بہت مدد ملتی ہے، وہ اسپیشل برانچ کی رپورٹ سے بھی زیادہ مفید ہوتی ہے، اور اگر وہ حقائق سے ہٹ کر ہو تو پھر اس سے بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ بس میری اتنی آپ کی خدمت میں گزارش ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ ناظرین، صحافیوں، میڈیا ورکرز، فنکاروں اور ٹیکنیکل ریسورس کے لیے ہیلتھ انشورنس کارڈ اور پاکستان کوڈ ڈیجیٹل ریپوزیٹری آف فیڈرل لاز موبائل ایپ اور ویب سائٹ کا اجرا کر دیا گیا ہے۔